अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई कम खलक च दरोग वही दे दरोगजन खल्क बांधे अगच अरसो की नारी नवी जना नवी अगा खादिम भी मखदूम भी अगा बादशाह भी अगा रईयत भी अरसो की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई लअनती इंसान दे दरोगजन दा अल्लाह लअनत दे पागबाने दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा रहमत न ढेर लरे इंसान दे। जनाब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम दगा हदीस पाक के चकम्मा लुस्ते दे इरशाद फरमाई और पदगा हदीस पाक के हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कम अमाल द मुनाफिक इंसान अलामा बयान करी दी नपागे के यो द दरोग अमल ले। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था यो सड़े राने वीजी माँ के यो सो बद अमले दी यो सो गुनाहुन दी माँ के जागा कोमा टोल खुनशम प्रे खौदी बयानों दर टोल वो याव बप्रेदम दका सोल टोलो प्रे खौदों में पयाउदल बाने वस नाराजी नतरा ता दा से अमल उखाया चिपा अगा अमाल के जता ता बयान कम हुआ गरा ता उवे च दा प्रे अल्लाह पैगंबर पुख्तरा उकता के सब बद अमाल जनाब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम तो वही जियो बद अमल में दाद दरोग जन दरोग वे खबर वेल बल बद अमल में दाद बदकारी को जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरतो फरमायल बल वे जब बल बद अमल में दाद गले मखलाक होमा हुजूर वर्तो फरमाए बल सस्ता वे आओ जियो अमल बदले वे बल से वे शराब दरोग वेमा गुलाम कोमा बदकारिम कोमा शराबम स्कमदा सरूर गुनाहुना मा किश्ता जनाब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम वर्तो फरमाइल तो माता वेची ओ गुनारा तो खैचा कपरे दमा सलूर वाणा प्रे खौदे नश हुजूर व तसोवे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्तो फरमाइल बस दरूख प्रे द खैर द कदा नूर के सहाबा हैरान रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम बदी तस्वई चिदे वही माँ के दा सलोर बद अमले दी और यो बद अमली व प्रेदम थोड़े निशम प्रे खौदे नागी मुंतजिर दी चिदा अल्लाह पैगंबर बदल से जवाब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम मरता फरमाइल दरूग मवाया बस दरूग प्रेदा दा सड़े लाड़ असबार बानी ब्या जनाब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम तरागे वर्ते वीज अल्हम्दुलिल्लाह तासुरा तवील चिदा यौ गुना दरोग वेल प्रेदा मा अग दरोग वेल नजान सातो अल्लाह पाक दा दरोग नजान बचकोलो बाने द सलूरो माणो गुनाहुन नखलास करमा टूल गुनाहुन में जी अल्लाह तखलास वे सिंगा अल्लाह पैगंबरा कलच जमा पसड़ की दबतकार ख्वाहिश पैदा शो बदकार त मेरा दौकला खुमात आयात शूच दल्ला पैगंबर सर दे वादा खड़े दच दरो बनवे मा
نو که رښتیا ورته ویم او بدکاري مې کړي نو بیا خو به سل کوړې سزا را باندې د الله پیغمبر جاری کړي او کنه دروغ وته وایم نو د الله پیغمبر سره مې وعده کړی ده چې دروغ به نه وایم ما ته ویلو یو دروغ پرېږده وی جا الله رب العزت د هغې ارادې نه مساتلم بیا د خپل عادت مطابق ما د غلا اراده وکړه بیا په زړه کې راغله چې که غلا دې وکړه نو یا به د الله پیغمبر ته رښتیا وی یا به دروغ که رښتیا ورته وی نو لاس به دې کټ کېږي که دروغ ورته وی نو د الله پیغمبر سره دې وعده کړې ده چې دروغ به نه ما وعده خلافي به وکړي الله پاک د هغې نه مساتل وی جی بیا مې اراده د شراب وڅښلو بیا مې په زړه کې د اراده راغله که شراب دې وڅښل د شرابو د څښلو به سزا سکې اتیا کوړې به در باندې وري او که دروغ ورته وی نو پیغمبر علیه السلام سره دې وعده کړې ده چې دروغ به نه ویم وی الله پاک د یو دروغو نه د ځان ساتلو په وجه باندې د غنور ټولو ګناهونو ساتل نو دروغ داسې یو ناکاره عمل دی چې که دا یو دروغ انسان پرېږدي ډېر د نیکۍ کارونه به کوي د ډېرو ګناهونو نه بچ او که دروغ وایي نو د یو دروغو په ویلو په وجه باندې به د بلا ګناهونو شکار شي